बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: नमाज में सुस्ती करने वाले को क़यामत के दिन किस शक्ल में उठाया जाएगा? जवाब: सूअर की शक्ल में उठाया जाएगा। सवाल: सबसे पहला गुनाह किस मखलूक ने किया था? जवाब: इब्लीस ने सबसे पहला गुनाह किया था। सवाल: कुरान मजीद के मुताबिक जहन्नम किन लोगों से इंतकाम लेने के लिए बेचैन होगी? जवाब: काफिरों से। सवाल: किस गुनाह के करने से इंसान का रंग काला हो जाता है? जवाब: कत्ल करने से इंसान का रंग काला हो जाता है। सवाल: औरत हामला हो जाए तो शौहर बीवी के साथ कब तक हम बिस्तरी कर सकता है, यानी बच्चा पैदा होने तक, या कोई मुद्दत मुकर्रर है? जवाब: हालत हमल में किसी भी वक्त बीवी से हम बिस्तरी करना जायज़ है, अलबत्ता अगर कोई दीनदार व माहिर तैयब या डॉक्टर किसी अज़र की बिना पर एहतियात का मशवरा दे तो इसकी बात पर अमल करना चाहिए। सवाल: मर्द को औरत के साथ अयाम हैज़ में क्या करने से मना किया गया है? जवाब: मर्द को औरत के साथ अयाम हैज़ में सिर्फ ताल्लुक़ ज़न व शो से बचना ज़रूरी है, इसके अलावा और दीगर काम जायज़ हैं। सवाल: पूरी दुनिया की आबादी में कितने फीसद मुसलमान हैं? जवाब: पूरी दुनिया की आबादी में 29% मुसलमान हैं। सवाल: जन्नत से हूर किस इंसान के लिए लाई गई थी? जवाब: जन्नत से हूर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के लिए लाई गई थी। सवाल: बनी इसराइल वालों ने हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम पर एक संगीन इल्ज़ाम लगाया था, जिसकी वजह से हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने जंगल की राह इख्तियार कर ली थी। वो इल्ज़ाम क्या था? जवाब: बनी इसराइल वालों ने हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम पर बीबी मरियम के हामला होने का इल्ज़ाम लगाया था। सवाल: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम किसके दौर में पैदा हुए? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में पैदा हुए। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या था? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम लश्कर था। सवाल: खैरात का हुक्म कुरान मजीद में कितनी बार आया है?
जवाब, खैरात का हुक्म कुरान मजीद में 150 बार आया है। सवाल, वो कौन सी इबादत है जिससे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का दरवाज़ा फरमाया? जवाब, रोज़ा को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का दरवाज़ा फरमाया। सवाल, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हो ने सूरत फ़ातिहा का तर्जुमा किस ज़बान में किया था? जवाब, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हो ने सूरत फ़ातिहा का तर्जुमा फ़ारसी ज़बान में किया था। सवाल, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम तौरेत में क्या दिया गया है? जवाब, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम तौरेत में एल्जा दिया गया है। सवाल, मुनाफिकों पर सबसे भारी नमाज कौन सी है? जवाब, मुनाफिकों पर सबसे भारी नमाज फजर और इशा की नमाज है। सवाल, जिस पहाड़ पर तजल्ली फरमाई इसके कितने टुकड़े हुए थे और कहाँ कहाँ जाकर गिरे थे? जवाब, बाज़ तफसीरों में लिखा है कि जब अल्लाह ने तूर सीना या ज़ुबैर पहाड़ पर तजल्ली फरमाई तो इस पहाड़ के 6 टुकड़े हो गए थे। 3 मक्का में जा गिरे और 3 मदीना में। जो टुकड़े मक्का में जा गिरे वो ये हैं: जबल सूर, जबल सबीर, जबल हिरा। और मदीना वाले ये हैं: जबल अहद, जबल वदकान, जबल रिजवी। इनके मुस्तकिल पहाड़ बन गए। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन सा काम करते थे? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी का काम करते थे। सवाल, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत किस सन हिजरी में हुई? जवाब, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत यकम मुहर्रम उल हराम 24 हिजरी में हुई। सवाल, वो कौन से नबी थे कि जिन्होंने कभी कुएं का पानी भी नहीं पिया? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आपने हमेशा बारिश का ही पानी पिया, कुएं का कभी नहीं पिया। सवाल, कौन से अल्फाज पढ़ने से गैर मुस्लिम के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं? जवाब, सच्चे दिल से तौबा करके ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से गैर मुस्लिम के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किस जगह पर उतरेंगे? जवाब, मस्जिद दमश्क मशरिकी जानिब सफ़ेद मीनारा पर। सवाल, हदीस की 6 मुस्तनद किताबों को क्या कहते हैं? जवाब, सहा सित्ता। सवाल, टेढ़े दांतों को सीधा करने और ख़राब दांत को निकालने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का क्या नाम है? जवाब, अबुल कासिम अल जहरवी।
سوال: حنین کہاں واقع ہے؟ جواب: مکہ اور طائف کے درمیان۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس موقع پر اپنی وفات کی خبر سے لوگوں کو کنایتا آگاہ فرما دیا تھا؟ جواب: حجۃ الوداع کے موقع پر، اور اس خبر کے الفاظ یہ تھے کہ شاید اس کے بعد میں تمہارے ساتھ حج نہ کروں گا۔ سوال: قرآن کریم کا وہ حصہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کسی نبی پر نازل نہیں ہوا کون سا ہے؟ جواب: قرآن کریم کا وہ حصہ جو دوسرے کسی نبی پر نازل نہیں ہوا یہ ہے: سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ بقرہ کا آخری رکوع۔ یہ تینوں حصے عرش کے خزانے سے نازل ہوئے۔ سوال: حمیت اسلام کے تحت سب سے پہلا قتل کس کا ہوا؟ جواب: ابو غفلہ۔ سوال: کتے کے اندر کون سی ایسی صفت ہے جو مریدین میں پائی جاتی ہے؟ جواب: کتا اپنے مالک کو کبھی نہیں چھوڑتا، جو پکے سچے مریدین کی علامت میں سے ہے۔ سوال: کس فقیہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا؟ جواب: حضرت نافع رضی اللہ عنہ کو۔ سوال: حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کی تلاوت سورہ مریم کے جواب میں کس نے کہا تھا؟ خدا کی قسم، یہ کلام اور انجیل دونوں ایک ہی چراغ کے پر نور ہیں۔ جواب: حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کی تلاوت سورہ مریم کے جواب میں شاہ نجاشی نے کہا تھا: خدا کی قسم، یہ کلام اور انجیل دونوں ایک ہی چراغ کے پر نور ہیں۔ سوال: پہلے چار خلفائے اسلام کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ جواب: پہلے چار خلفائے اسلام کو خلفائے راشدین کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ سوال: پہلے نبی کا نام بتائیں جو نبی ہونے کے ساتھ ساتھ بادشاہ بھی تھے۔ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام، جو نبی ہونے کے ساتھ ساتھ بادشاہ بھی تھے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کتنے بھائی تھے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کے تین بھائی تھے: طالب، حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ جو کہ ایک مشہور صحابی رضی اللہ عنہ، اور عقیل۔ چاروں بھائیوں میں 10-10 سال کا وقفہ تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سب سے چھوٹے تھے۔ سوال: ولادت با سعادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر دی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: ولادت با سعادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر دی، اس یہودی کا نام یوسف تھا۔ سوال:
जहन्नम की 7वीं मंजिल में किसे कैद किया जाएगा? जवाब, मुनाफिकीन को कैद किया जाएगा। सवाल, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु कुरैश के किस खानदान से थे? जवाब, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का ताल्लुक बनु उमिया से था। सवाल, अल बदाया वन नहाया किस सीरत निगार ने तहरीर की है? जवाब, अल बदाया वन नहाया हाफिज इब्ने कसीर की तहरीर करदा है। सवाल, अल्लाह की तरफ से आने वाले अहकामात पहले किस जगह पर ठहरते हैं फिर नाजिल होते हैं? जवाब, सिदरतुल मुंतहा पर। सवाल, कौन से सहाबी लोगों से उनकी ज़हनी सतह के एतबार से गुफ्तगू करते थे? जवाब, मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल, नबी के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब, नबी के लग़वी मायने गैब की खबर देने वाला है। सवाल, वो कौन सा मुर्दा जानवर है जिसका गोश्त खाना हलाल है? जवाब, मछली है जिसका गोश्त खाना हलाल है। सवाल, जहन्नम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब, जहन्नम की आग का रंग काला होगा। सवाल, हर 40 दिन बाद किस पर आजमाइश आती है? जवाब, हर 40 दिन बाद मोमिन पर आजमाइश आती है। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से ज्यादा औरतें जन्नत में जाएंगी? जवाब, हुस्न अखलाक और तकवा है जिसकी वजह से ज्यादा औरतें जन्नत में जाएंगी। सवाल, वो कौन सा खाना है जिसको खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते? जवाब, मेहमान के साथ खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते। सवाल, मस्जिद नबवी में सबसे पहले चिराग रोशन करने वाले कौन से सहाबी हैं? जवाब, मस्जिद नबवी में सबसे पहले चिराग रोशन करने वाले सहाबी हजरत तमीम दारी रज़ी अल्लाह अन्हो हैं। सवाल, वो कौन सा दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफिर के लिए बड़ा है? जवाब, क़यामत का दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफिर के लिए बड़ा है। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से सबसे पहले कलाम क्या निकला? जवाब,
حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے سب سے پہلے الحمدللہ رب العالمین نکلا۔ سوال: وہ کون سی عبادت ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے؟ جواب: وہ عبادت نماز ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے۔ سوال: کس وقت جسم کے سب حصوں پر 3 مرتبہ پانی ڈالنا فرض ہے؟ جواب: غسل کے وقت جسم کے سب حصوں پر 3 مرتبہ پانی ڈالنا فرض ہے۔ سوال: دولت کے علاوہ اور کون سی چیز رزق میں شامل ہے؟ جواب: دولت کے علاوہ نیک اولاد رزق میں شامل ہے۔ سوال: معراج مصطفیٰ سے پہلے امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کون سی نماز فرض تھی؟ جواب: معراج مصطفیٰ سے پہلے امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ 2 نمازیں فرض تھیں۔ سوال: کس نبی کا مقابلہ 12,000 جادوگروں سے ہوا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ 12,000 جادوگروں سے ہوا تھا۔ سوال: جانوروں میں اللہ پاک نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا؟ جواب: جانوروں میں اللہ پاک نے سب سے پہلے مچھلی کو پیدا فرمایا۔ سوال: بتائیے حضرت شعیب علیہ السلام کتنا عرصہ نابینا رہے؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام 12 برس تک نابینا رہے۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی سورت ہے جس میں پل صراط کا ذکر ہے؟ جواب: سورہ مریم، جس میں پل صراط کا ذکر ہے۔ سوال: قرآن مجید میں جہنم کا ذکر کتنی دفعہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں جہنم کا ذکر 70 دفعہ آیا ہے۔ سوال: کفر اور اسلام کی پہلی جنگ کس مقام پر ہوئی تھی؟ جواب: کفر اور اسلام کی پہلی جنگ بدر کے مقام پر ہوئی تھی۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر پہلی وحی کس مقام پر نازل ہوئی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر پہلی وحی کوہ طور کے مقام پر نازل ہوئی۔ سوال: حج کے کتنے فرائض ہیں اور کون کون سے ہیں؟ جواب: حج کے 3 فرائض ہیں: 1 احرام باندھنا، 2 وقوف عرفات، 3 طواف زیارت۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ مسلمانوں میں افضل کون ہے؟
جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ سوال: جہنمی لوگوں کو جہنم میں کس وقت ڈالا جائے گا؟ جواب: جہنمی لوگوں کو جہنم میں دوپہر کے وقت ڈالا جائے گا۔ سوال: قرآن پاک میں زیادہ لکھا جانے والا حرف کون سا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں زیادہ لکھا جانے والا حرف الف ہے۔ سوال: نماز پڑھتے وقت برے خیالات آنا کس چیز کی نشانی ہے؟ جواب: اگر نماز پڑھتے وقت انسان کو برے خیالات آئیں یا شیطانی وسوسے آئیں تو یقیناً قریب جلد یا بدیر انسان کا نماز میں دل لگنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ شیطان ایمان والے پر حملہ کرتا ہے، اور کسی بھی انسان کو ایمان کی دولت نصیب ہو جائے تو یہ ایک اچھے وقت کی ابتدا ہے۔ سوال: کس دن کی دعا سب سے بہتر ہے؟ جواب: عرفہ کے دن کی دعا سب سے بہتر ہے۔ سوال: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟ جواب: 8 فرشتوں نے قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو اٹھا رکھا ہوگا۔ سوال: ایمان والوں کی خاص صفت کیا ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے؟ جواب: ایمان والوں کی خاص صفت ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے، اہل ایمان کے لیے نرم اور کافروں پر سخت۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات آسمانوں پر چلنے پھرنے کی آواز کس کی سنی تھی؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات آسمانوں پر چلنے پھرنے کی آواز حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کی سنی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔